बड़े मियां को बड़ी अदालत से बड़ा रिलीफ। नवाज शरीफ की सजा 6 हफ्तों के लिए मुअत्तल। सुप्रीम कोर्ट ने तिब्बी बुनियादों पर जमानत मंजूर कर ली। 50-50 लाख के मचलके जमा कराने का हुक्म, मुल्क छोड़ने पर पाबंदी होगी। चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने फैसला सुनाया। नवाज शरीफ मुल्क में किसी भी डॉक्टर से मर्जी का इलाज करा सकेंगे। 6 हफ्ते बाद सेहत याब ना हुए तो हाई कोर्ट के सामने सरेंडर करना होगा। मियां साहब को जमानत की इतला जेल में दी गई। आजाद फजाओं में सांस लेने की इजाजत मिलने पर खुश। मरियम नवाज ने ट्वीट किया, अल्लाह करीम है। मियां साहब मुबारकां। शहबाज शरीफ सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने के बाद कोर्ट लखपत जेल पहुंच गए। नवाज शरीफ से मुलाकात, मचल के तैयार। तारिक फजल चौधरी कहते हैं अदालत के तहरीरी फैसले के मुंतजर हैं। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आते ही लीगी कारकुनों में खुशी की लहर। अदालत के बाहर शुक्राने के सजदे, जबकि शाहिद काकान अब्बासी कहते हैं हुकूमत सियासी लीडर की सेहत पर सियासत कर रही थी, झूठ कौम के सामने आ गया। बोले पहले भी अदालतों का एहतराम किया, अब भी करेंगे। नवाज शरीफ की जेल में 24 घंटे मॉनिटरिंग होती है। ऐसा आर्जा नहीं जिससे उनकी जान को खतरा हो। प्रोसिक्यूटर नैब के दलाइल, जमानत की भरपूर मुखालफत। साबिक वजीर आजम को अल अजीजिया रेफरेंस में 7 साल कैद बामुशक्कत हुई। नैब के सारे मुल्जिम बीमार क्यों हो जाते हैं? अरबों रुपए रिकवर करते हैं, एक अच्छा अस्पताल ही बना लें। सुप्रीम कोर्ट के रिमार्क्स। चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने ब्रिगेडियर असद मुनीर की मुबैना खुदकुशी के केस में कहा, नैब के रवैये से लोग खुदकुशी करने लगे हैं, मामला देखेंगे। शहबाज को परवाज का परवाना मिल गया। लाहौर हाई कोर्ट के शहबाज शरीफ का नाम ECL से निकालने का हुक्म। अपोजिशन लीडर पर नाब में आशियाना स्कैंडल समेत दीगर केसेस चल रहे हैं। शाहिद काकान अब्बासी की LNG स्कैंडल में नैब रावलपिंडी पेशी। 75 सवालात पर मुश्तमिल सवालनामा दिया गया। आपकी चौथी पेशी है, रिकॉर्ड साथ क्यों न लाए? तहकीकाती टीम का इस्तफसार। शाहिद काकान अब्बासी बाहर आकर बोले, पर्चा काफी लंबा था, तमाम जवाबात आज दुनिया दूं ये मुमकिन नहीं था। बिलावल की क़यादत में पीपल्स पार्टी का कारवां रवा दवा। कराची के बाद लांडी स्टेशन पर इस्तकबाल। पार्टी रहनुमा और जयाले भी साथ। बिलावल 22 मकामात पर खिताब करेंगे। हुकूमत पर कड़ी तनकीद। कहा, आज कायदे अवाम जुल्फ़िकार भुट्टो को खराज अक़ीदत पेश करने निकले हैं। काफिला होम ग्राउंड लाड़काना जाएगा। आज से अबू बचाओ मार्च का आगाज हो गया। पहली तहरीक है जो करप्शन को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए शुरू की गई। फवाद चौधरी की तनकीद। शेख रशीद ने कहा, बिलावल चंद 100 अफराद को ट्रेन पर सवार करके खुद को हीरो समझ रहे हैं। मेगा मनी लॉन्ड्रिंग केस की इस्लामाबाद मुंतकली का मामला। नैब ने सिंध हाई कोर्ट में जवाब जमा करा दिया। बैंकिंग कोर्ट कराची का फैसला दुरुस्त करार। आसिफ जरदारी और फरियाद तालपुर के वकला अब जवाब जमा कराएंगे। कायम अली शाह के लिए अदालती रिलीफ। जाली बैंक अकाउंट्स केस में 8 अप्रैल तक अबूरी जमानत मंजूर। 10 लाख के मचलके जमा कराने का हुक्म। नैब ने साबिक वजीर आला सिंध को दादू और ठट्टा शुगर मिल्स केस में कल तलब कर रखा है। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत वफ़ाक़ी काबीना का इजलास। लाहौर दिल्ली बस सर्विस मुआहिदे में तोसी। सरमायाकारी बोर्ड की तश्कीलें 9 समेत 20 निकाती एजेंडे पर तबादला ख्याल। वज़ीर ख़जाना असद उमर ने मलेशिया से मुआहिदों पर एतमाद में लिया। IMF और पाकिस्तान में मुज़ाकरात का आगाज। मिशन सरबराह की वजारत खजाना और स्टेट बैंक हुकाम से मुलाकात। मुआशी इस्लाहात के लिए इक़दामात पर ब्रीफिंग। 8 से 10 अरब डॉलर्स के बेल आउट पैकेज के लिए पेशरफ्त का इम्कान।
پاکستان کو گرے لسٹ سے نکالا جائے یا بلیک لسٹ میں ڈالا جائے، پاکستان اور FATF میں باقاعدہ مذاکرات کا آغاز، منی لانڈرنگ کے خلاف اقدامات اور نیشنل ایکشن پلان کا بتایا جائے گا، وفد وزارت خزانہ داخلہ FBR حکام سے ملاقات کرے گا۔ سیاحت کے فروغ کا مشن، پاکستان نے غیر ملکی سیاحوں کے ویزے کے لیے NOC کی شرط ختم کر دی، وزیر اعظم نے سیاحوں کے لیے پرکشش ملک بنانے کے لیے ویزا پالیسی میں نرمی کی گئی۔ اسلام قبول کرنے والی ڈہرکی کی دونوں بہنیں منظر عام پر آ گئیں، اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم پر حکومتی تحویل میں لے لیا گیا، شوہروں نے بھی حفاظتی ضمانت کے لیے عرضی دائر کر دی، سماعت آئندہ منگل کو ہوگی۔ مذہب کی جبری تبدیلی اسلام کے بنیادی اصولوں کے خلاف ہے، ایسا ہوا تو ذمہ داران کے خلاف کارروائی ہوگی، کسی کو ریاست کی ریٹ چیلنج کرنے نہیں دیں گے، وزیر اطلاعات فواد چودھری کا برطانوی نشریاتی ادارے کو انٹرویو۔ سانحہ ماڈل ٹاؤن پر پہلی بار غیر جانبدارانہ تحقیقات ہوئی، دوسری JIT پر تنقید کرنے والوں کو شرم آنی چاہیے، قانونی جنگ لڑتے رہیں گے، آپ بے گناہ ہیں تو آزاد تفتیش ہونے دیں، ڈاکٹر طاہر القادری کی وطن واپسی پر گفتگو۔ بلدیہ عظمی کراچی کا شہر میں قائم مزید غیر قانونی دکانیں گرانے کا فیصلہ، KMC 955 غیر قانونی دکانیں گرائے گی، رپورٹ سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں پیش، لی مارکیٹ 703 اور جبلی کلاتھ مارکیٹ کی 447 دکانوں کو نوٹسز۔ ضلع ٹھٹھہ اکاؤنٹس آفس میں 6 کروڑ روپے کی کرپشن کا کیس، تفتیشی آفیسر کی عدم حاضری پر سندھ ہائی کورٹ برہم، نیب پروسیکیوٹر فائل تک نہیں لائے، آئندہ تفتیشی کیس آفیسر اور ڈائریکٹر نیب حاضر ہوں ورنہ DG نیب سے کہیں کہ وہ خود فائلیں کندھے پر اٹھا کر پیش ہوں، چیف جسٹس کے سخت ریمارکس۔ پسند کی شادی جرم بن گیا، راجن پور میں خاتون سمیت 4 افراد قتل، فرزانہ نے 3 سال قبل گھر والوں کی مرضی کے خلاف شادی کی، رشتہ داروں نے گولیاں مار دی۔ مردان کے علاقے غریب آباد میں مخالفین آمنے سامنے ایک دوسرے پر فائر کھول دیے، 3 افراد جان سے گئے، ایک بچہ شدید زخمی، ہسپتال منتقل۔ امریکہ نے متنازع گولان کی پہاڑیوں پر اسرائیلی قبضے کو باضابطہ طور پر تسلیم کر لیا، ڈونلڈ ٹرمپ نے معاہدے پر دستخط کر دیے، شام نے فیصلہ ملکی خود مختاری پر حملہ قرار دے دیا، سعودی عرب کی مذمت، روس نے کہا یہ عالمی قوانین کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ اسرائیل کی ریاستی دہشت گردی، غزہ میں 5 منزلہ عمارت پر بم برسا دیے، حماس کی بھی جوابی کارروائی، 10 راکٹ داغ دیے، مصر کی مداخلت کے بعد اسرائیل اور حماس میں جنگ بندی بھی کام نہ آئی۔ امریکی ریاست ٹیکساس میں زبردست ژالہ باری، آسمان سے بڑے بڑے اولے برسے، لوگوں کی دوڑیں لگ گئیں، کئی گاڑیوں کے شیشے ٹوٹ گئے۔ برطانوی شہر نیوکاسل میں خاتون کو کوڑا دانوں پر کرتب دکھانے کی کوشش مہنگی پڑ گئی، خود بھی کوڑا دان میں جا گری۔ ہیری پوٹر کی مداح خاتون کا نام گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں شامل، خاتون نے ہیری پوٹر کی جادوئی دنیا سے متعلق 3686 اشیاء جمع کی، جو دنیا کی بڑی کلیکشن ہے۔